बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नजीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे पसरूर से, जहां पर अवाम की मुलाकातों का सिलसिला जारी है। जावेद मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक पसरूर में मुस्लिम लीग नून हल्का NA-72 MNA अली जाहिद से पसरूर और उनके डेरे पर हल्के से आए लोगों ने मुलाकातें की। लोगों ने अपने हल्के के मसाइल से आगाह किया। राना मोहम्मद असलम, राना दानिश, सजाद अहमद मिर्जा और दीगर दोस्त अहबाब यूनियन कौंसिल हल्के से आए लोगों ने MNA अली जाहिद की कोशिशों को सराहा कि हल्के के तमाम नए रोड तमीर कराने के साथ तलीम, अस्पताल के निजाम में तरक्याती मंसूबे, हल्के में सुई गैस की फ्राहमी, मुल्क पाकिस्तान और हल्के की तरक्की खुशहाली के लिए भरपूर दिन रात कोशिशें जारी रखे हुए हैं। और हल्के से आए लोगों ने कहा कि हम हर कदम MNA अली जाहिद के साथ हैं और दिल से उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं। चढ़ोई से बताएं, जहां पर चौधरी वकास ने मुस्लिम लीग नून और PTI को छोड़कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शिरकत कर ली। राजा अनीब की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी वकास जुनेजो की भरपूर काविशों से PTI और मुस्लिम लीग नून छोड़कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आजाद कश्मीर शमूलियत इख्तियार करने वाले मोअज़्ज़िज़ीन का सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आजाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन के साथ ग्रुप फोटो। चौधरी मोहम्मद यासीन का कहना था, आप शहीदों की जमात में शामिल हुए हैं जो कुर्बानी और खिदमत की पहचान रखते हैं। कभी भी आपको किसी जगह कमी या तन्हाई महसूस नहीं होने देंगे। मैं और मेरे बेटे हरदम आपके साथ खड़े रहेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी अवामी खिदमत और कुर्बानी की सियासत की अमीन है और आपका फैसला दुरुस्त सिमत में एक मजबूत कदम है। चौधरी वकास जुनेजो ने भी नए शामिल होने वाले साथियों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आपकी शमूलियत से पार्टी मजीद मजबूत और फाल हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों और गरीब अवाम की जमात है जो हमेशा हक और इंसाफ की जंग लड़ती रहेगी। अब आपको बताएं कि पत्तोकी के नवाही गांव में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर रकम दिलवाने का झांसा देकर गरीब खातून को ज्यादती का निशाना बनाया गया। गुलाम रसूल की रिपोर्ट के मुताबिक पत्तोकी के नवाही गांव हाला में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से रकम दिलवाने का झांसा देकर गरीब खातून को मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बना दिया गया। FIR के मुताबिक मुलजिम ने खातून को फोन करके मेगा से हाला बुलाया और जेर तमीर मकान में ले जाकर जबरदस्ती ज्यादती की। मुतासरा खातून का कहना है कि इसे धमकियां देकर खामोश रहने पर मजबूर किया गया। वाकया सामने आने पर थाना सराय मोगल पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस का कहना है कि मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं और जल्द कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। इस्लामाबाद में चीफ ऑफ डिफेंस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अरफान उमर से। जी अरफान उमर, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद में इलाकाई चीफ ऑफ डिफेंस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, जिसमें अमेरिका, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के आला फौजी हुकाम ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का मकसद इलाकाई सिक्योरिटी, इंसदाद दहशतगर्दी और बाहमी दिफाई ताउन को फ़रोग देना था। शुरका ने खित्ते को दरपेश चैलेंजेस और उनके मौसर हल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी इश्तराक के अमल के फ़रोग और अमन व इस्तेहकाम के क़याम के लिए अपना कलीदी किरदार पेश किया। शुरका ने पाकिस्तान की मेज़बानी, इसकी दिफाई क़यादत और इलाकाई अमन के लिए किए गए इक़दाम को भरपूर अंदाज में सराहा। ये कॉन्फ्रेंस इलाकाई फ़ौजी रवाबत को मजबूत बनाने और मुश्तरका चैलेंजेस से निपटने के अज़म की अलामत है। नुमाइंदा खसूसी NN24 न्यूज़ इरफान उमर, इस्लामाबाद। जी, कसूर से बताया, जहां पर DPO बच्ची की नाश का मामला लेकर खुद फील्ड में मुतहरिक हो गए। सरदार जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर कोट राधा किशन में 13 से 14 साल बच्ची की गला कटी नाश का मामला DPO मोहम्मद ईसा खान पुलिस टीमों के साथ खुद रात से फील्ड में मौजूद हैं। DPO कसूर ने क्राइम सीन का विजिट किया और CCTV कैमरों को चेक किया। कोट राधा किशन रोड जहां जहां से CCTV कैमरे इंस्टॉल हैं, वहां से फुटेज हासिल कर ली गई। क्राइम सीन यूनिट और TFSA टीमों ने जायवकुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। नामालूम मुल्जिमान, बच्ची की शनाख्त और बच्ची के लवाकिन की तलाश जारी है। DPO कसूर ने DHQ अस्पताल कसूर का भी विजिट किया और मेडिकल अफसर से रिपोर्ट के मुतालिक दरियाफ्त किया कि इंशाअल्लाह पुलिस टीम दिन रात मेहनत से जल्द बच्ची की शनाख्त के साथ मुलजिम को ट्रेस करेगी। लाहौर से बताएं कि सदर आसफ अली जरदारी की सालगिरह की शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। शिवाना भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक आज सदर आसफ अली जरदारी की सालगिरह में फ्लैटिस होटल में एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत साबिक सदर राजा परवेज अशरफ, फैसल मीर, गवर्नर ऑफ पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने की। सदर पाकिस्तान आसफ अली जरदारी की सालगिरह की तकरीब में उनके साथ शरीक होने वालों में वाइस प्रेसिडेंट PSF लॉर्ड विन इस्माइल कुरैशी, चेयरमैन LSF राना वैस, इब्राहिम कुरैशी पंजाब पॉली सिटी कैंपस से, सैयद शबान और उनके दोस्त, गवर्नमेंट ग्रेजुएट एंड कॉमर्स कॉलेज से मुअज्जिम गुलाम मुस्तफा अहमद हुसैन भट्टी और उनके साथी, पंजाब यूनिवर्सिटी से साकिब हमीद और उनके साथ ही गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉमर्स कॉलेज से प्रोफेसर सर नवीद, कार कॉलेज से प्रोफेसर सर अली रजा और सन्नाबाद लाहौर से एहसन शाह, सैयद कुमील शाह और शाहजेब भी शामिल थे। रावलपिंडी से बताया, जहां पर कर्नल रिटायर्ड मरहूम की बेटी की तलाश का सिलसिला जारी है।
سید اعجاز حسین شاہ کی رپورٹ کے مطابق کرنل ریٹائرڈ اسحاق قاضی مرحوم کی بیٹی کی تلاش جاری ہے۔ ریسکیو آپریشن کا چھٹا دن تاحال کوئی کامیابی نہیں ملی۔ راولپنڈی میں دریائے سوا میں جاری ریسکیو آپریشن کو 6 دن مکمل ہو چکے ہیں، لیکن کرنل ریٹائرڈ اسحاق قاضی کی بیٹی کی ڈیڈ باڈی کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ تفصیلات کے مطابق ایک ہفتہ قبل شدید بارش کے دوران کرنل ریٹائرڈ اسحاق قاضی اور ان کی 25 سالہ بیٹی گاڑی سمیت دریائے سوا میں بہہ گئے تھے اور 2 روز قبل کرنل اسحاق قاضی کی ڈیڈ باڈی ریسکیو ٹیموں نے نکال دی تھی، تاہم ان کی بیٹی کی تلاش جاری ہے۔ ریسکیو 1122 مرکزی مسلم لیگ ضلع راولپنڈی اور مختلف فلاحی اداروں کی ٹیمیں صبح سے شام تک دریائے سوا میں سرچ آپریشن میں مصروف ہیں۔ راولپنڈی سے بتائیں جہاں پر چودھری نعیم اعجاز نے مختلف دیہات کا دورہ کیا۔ سید اعجاز حسین شاہ کی رپورٹ کے مطابق ممبر پنجاب اسمبلی اور پارلیمنٹ سیکرٹری چودھری نعیم اعجاز کا حلقہ پی پی 10 کے مختلف دیہات کا دورہ، عوام کی جانب سے شاندار خیر مقدم۔ راولپنڈی سے منتخب ممبر پنجاب اسمبلی اور پارلیمنٹ سیکرٹری چودھری نعیم اعجاز نے پنجاب اسمبلی کے حلقہ پی پی 10 کے مختلف دیہات کا دورہ کیا۔ یونین کونسل رفیقہ میر کے گاؤں مسریال میں پہنچنے پر حاجی عبدالعزیز جٹ، نوید جٹ، افسر جٹ، اشرف جٹ اور وحید جٹ سمیت دیگر رفقا نے ان کا بھرپور استقبال کیا۔ اس موقع پر کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں جٹ برادری کی جانب سے حاجی عبدالعزیز جٹ کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان بھی کیا گیا۔ چکوال سے بتائیں جہاں پر ریسکیو 1122 کی کامیاب کارروائی جاری ہے۔ طارق جاوید کی رپورٹ کے مطابق چکوال میں دیان موٹرز شوروم میں شارٹ سرکٹ باعث آگ لگی۔ ریسکیو 1122 کی بروقت کارروائی نے بڑی تباہی سے بچا لیا۔ پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 چکوال کے مطابق 26 جولائی کو چوہا چوک کے قریب واقع دیان موٹرز شوروم میں اچانک شارٹ سرکٹ کے باعث آگ بھڑک اٹھی، جس نے وہاں موجودہ گاڑیوں کو لپیٹ میں لینا شروع کر دیا۔ ریسکیو 1122 کنٹرول روم کو اطلاع ملتے ہی فائر وہیکلز فوری طور پر جائے وقوع پر روانہ ہو گئی۔ ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر مکمل ٹرن آف گیئر کے ساتھ فائر فائٹنگ کا عمل شروع کیا اور مسلسل 50 منٹ کی کوشش کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ شوروم میں نصب سولر سسٹم کی بیٹریوں سے شروع ہوئی، جس سے 2 گاڑیوں کو نقصان پہنچا، تاہم دیگر گاڑیوں اور سامان محفوظ رہا۔ ریسکیو 1122 ترجمان کے مطابق کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا اور وقت رسپانس کی ہدایات پر بڑی تباہی کو روک لیا گیا۔ نوشہرہ فیروز سے بتائیں جہاں پر ڈی سی آفس کرپشن اور رشوت کا گڑھ بن گیا۔ غلام حسین شانڈیو کی رپورٹ کے مطابق ڈی سی آفس نوشہرہ فیروز کرپشن اور رشوت کا گڑھ بن گیا۔ غریب لاچار طبقے کے لیے آنے والی اسکیمیں اور فنڈز ملی بھگت سے ہڑپ کر لیے جاتے ہیں۔ کل یہ واقعہ ہے، نہ کوئی ٹینڈر ہوا، نہ فارسٹ ادارے مطالعے کیے گئے۔ ڈی سی آفس کے گیٹ سے لاکھوں روپے کی مالک کے درخت کاٹ دیے گئے، کسی کو کانوں کان تک خبر بھی نہیں ہوئی کہ کیا ہو گیا۔ ڈی سی آفس میں راتوں رات لاکھوں روپے کے درخت کاٹے جا سکتے ہیں تو باقی عوام کی خدمت کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ عوامی حقوق کی کیسے حفاظت ہوگی؟ اتنا بڑا کیس ہو گیا کہ ایک صحافی نے جا کر رپورٹ کٹوا دی کہ ڈی سی آفس کے مین گیٹ راتوں رات لاکھوں کے درخت کاٹے گئے۔ پھر ثبوت مٹانے کے لیے صبح جلد کی کچرے کو آگ لگا دی گئی کہ کوئی ثبوت نہ رہے۔ ان درختوں کے سائے میں باہر سے آنے والے کئی مسافر بھی سکون کر لیتے تھے، تو اچھے درخت کا قتل ملی بھگت سے کیا گیا اور ڈی سی صاحب مصروف ہیں۔ اعلیٰ اختیاروں سے نوٹس لے کر فوری کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ چکوال سے بتایا جہاں پر کبڈی مقابلے کی شاندار کارکردگی دکھائی گئی۔ طارق جاوید کی رپورٹ کے مطابق کھیل کے میدان میں نوجوان ٹیلنٹ کی شاندار جھلک۔ سدا بہار کبڈی گروپ چکوال کے نوجوان ٹاپر وہاب ربال نے تلہ گنگ میں ہونے والے کبڈی مقابلے میں کمال کی کارکردگی دکھائی، 4 قیمتی پوائنٹس حاصل کیے، ٹیم کو فتح دلائی اور مین آف دی میچ کا اعزاز اپنے نام کیا۔ چکوال سے تعارف رکھنے والے سدا بہار کبڈی گروپ کے باصلاحیت کھلاڑی وہاب ربال نے گورنمنٹ ہائی اسکول تلہ گنگ میں ہونے والے کبڈی میچ میں دھوم مچائی۔ ایگل کبڈی کلب تلہ گنگ اور گجر خان کبڈی کلب کے درمیان کھیلے گئے اس میچ میں ایگل کلب نے 28 کے مقابلے میں 40 پوائنٹ سے میدان مار لیا۔ وہاب ربال نے نہ صرف اپنی حاضری دماغ اور مہارت سے 4 اہم پوائنٹ حاصل کیے بلکہ تماشائیوں کے دل بھی جیت لیے۔ انہیں شاندار کارکردگی پر مین آف دی میچ قرار دے دیا گیا۔ شائقین نے نوجوان کھلاڑی کو خوب داد دی اور ان کے روشن مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD کی ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔